अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान वर्ड बाय वर्ड और आबिद राजा चैनल, ये मेरे दो चैनल हैं। एक है लर्न LEARN लर्न कुरान वर्ड बाय वर्ड और दूसरे का नाम है आबिद राजा। ये दो मेरे चैनल हैं, इस पे मैं वीडियो अपलोड करता हूँ। आप लोग वहाँ से वीडियो कुरान पाक पढ़ना सीख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें, शेयर वगैरह कर दिया करें ताकि डेली वीडियो आप तक पहुँच सके। आज मैं नमाज जनाजा का तरीका आपको बताऊंगा। इससे पहले भी अपलोड कर चुका हूं, लेकिन बहुत से दोस्तों ने कमेंट्स किए हैं कि आप दोबारा पढ़ा दें ताकि हमें सही तरीके से समझ आ जाए। तो आज का जो है लेसन नमाज जनाजा का तरीका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तर्जमा ये आयत है, इसका तर्जमा है उन कुफ़ार मुनाफिकीन में से किसी की मैयत पर कभी नमाज न पढ़ें, हाँ मोमनों की पढ़ें। जनाजे की नमाज फ़र्ज़ कफ़ाया है। फ़र्ज़ कफ़ाया का मतलब यह है कि अगर चंद आदमी भी पढ़ लें तो सब बरीउल ज़िम्मा होंगे, और अगर वरना सब गुनहगार होंगे। और इसके लिए जमात शर्त नहीं है, एक आदमी भी पढ़ ले तो फ़र्ज़ अदा हो जाएगा। इसकी दो रुकन हैं, चार तकबीरें हैं, खड़े होके जो चार तकबीरें कहते हैं, और इसकी तीन सुनते हैं। अल्लाह की हम्द करना जिसे कहते हैं सुबहानक अल्लाहुम्मा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ना, दरूद इब्राहिमी अल्लाहुम्मा सल्ली अला, और मैयत के लिए जो दुआ लास्ट में पढ़ते हैं वो पढ़ना। और आगे देखें तो नमाज का तरीका ये है। तरीका नमाज, पहले नियत कर लें कि इमाम और मुक्तदी कानों तक हाथ उठाएं और अल्लाह अकबर कहते हुए हाथ नाफ के नीचे बांध लें और सना पढ़ें। सना ये है सुब्हानकल्लाहुम्मा, क्या है? सुब्हानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका वतबारकस, काफ ज़बर सीन है ये, कस। वतबारकस्मुका, क्या है? वतबारकस्मुका, थोड़ा बड़ा किया आप देख लें। वतबारकस्मुका वतआला जद्दुका, जीम ज़बर दाल, जद दाल पेशदू है, जद्दू काफ ज़बर का, जद्दुका। वजल्ला सनाउका वला इलाहा गैरुक, वजल्ला सना, सा ज़बर सा है, सनाउका वला इलाहा गैरुक। फिर देख लें, सुब्हानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका वतबारकस्मुका वतआला जद्दुका वजल्ला सनाउका वला इलाहा गैरुक। आगे देखें, इसका मतलब है इलाही मैं तेरी पाकी और तेरी हम्द के साथ तुझे याद करता हूँ, और तेरा नाम बबरकत है और तेरी शान बुलंद है और कोई माबूद नहीं। फिर बगैर हाथ उठाए तकबीर कहें, अल्लाहु अकबर कहेंगे, आपने हाथ नहीं उठाए, इमाम साहब अल्लाहु अकबर कहेंगे और हाथ नहीं उठाने। और वही नमाज वाला दुरूद शरीफ दोबारा, फिर बगैर दुरूद शरीफ पढ़ने के फिर बगैर हाथ उठाए तकबीर कहेंगे और दुआ पढ़ेंगे। और नीचे देखें, मुक्तदी तकबीर आस्ता कहें और इमाम ज़ोर से। अब मैं आपको नमाज वाला दुरूद शरीफ भी साथ पढ़ना, ये दुरूद इब्राहिमी है, ये भी मैं पढ़ना सिखा देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। आगे देखिए, ये इसलिए मैं पढ़ा रहा हूँ थोड़ा तेज़ कि आपको वैसे ही नमाज में ये पढ़ना आता होगा। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता
کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ ہو گیا نماز والا درود شریف۔ اب میں آپ کو ایک منٹ رکیے گا، تھوڑا چھوٹا کر لیں۔ اب یہ نماز والا درود شریف ہم نے پڑھا، اور یہ دیکھیں یہاں پھر وہی طریقہ بتایا گیا ہے۔ اب میں شارٹ سے آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ثنا میں نے سبحانک اللہ پڑھنا سکھا دیا آپ کو، درود ابراہیمی، ابھی جو درود پاک اللہم صلی علی پڑھنا سکھایا آپ کو، اور جنازے کی دعا۔ اب جنازے کی دعا میں آپ کو پڑھنا سکھا دیتا ہوں۔ یہ جنازے کی دعا ہے۔ جنازہ بالغ مرد یا عورت کا ہو تو یہ دعا پڑھیں۔ اللہم میم زبر غائن مغ خائیے، اللہم اغفر فا زیر را فر، اللہم اغفر لی، حی حا زبر یا حی یا زرجی حی نون زبر الف نا حینا، اللہم اغفر لی حینا، اللہم اغفر لی حینا ومیتنا، و میم زبر یا می یا زرجی ہے، ومیتنا ومیتنا وشاہدنا، وشا حاضر ہی ہے، وشاہدنا وغائبنا، واو زبر وا غائن زبر الف مد غا ہے، وغائبنا وغائبنا وصغیرنا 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 وکبیرنا وکبی بازر یا بی رازر ری وکبیرنا وذکرنا وذکرنا وانثانا، کیا ہے یہ وانثانا، یہ وانثانا، اللہم وانثانا وکبیرنا وذکرنا وذکر رازری وذکری نون زبر الف نا وذکرنا وانثانا، واو زبر وا حمزہ پیش نون ان، وانثا کھڑا زبر سا، وانثانا، اللہم اللہم من احییتہ، اللہم من احییتہ منا فاحیہ، فاحیہ ہا کھڑی زیر ہی، فاحیہ علی الاسلام، علی الاسلام، ومن توفیتہ، ومن توفیتہ منا توفہ تا زبر تا سوری منا فتا وفا، فا زبر فا تا زبر تا ہے، فتا فتا وفہ علی الایمان، فتا وفہ علی الایمان۔ آگے دیکھیں، یہ اگر جنازہ بالغ لڑکے کا ہو تو یہ دعا پڑھیں، اللہم اجعلہ لنا، کیا ہے یہ اللہم اجعلہ لنا فرطاً، تا دو زبر واو تاؤں، فرطاً واجعلہ لنا واجعلہ لنا اجراً وذخراً، اجراً وذخراً واجعلہ لنا شافعاً ومشفعاً۔ پھر پڑھ لیں، اللہم اجعلہ لنا فرطاً واجعلہ لنا اجراً وذخراً واجعلہ لنا شافعاً ومشفعاً۔ یہ نماز جنازہ آج کا ہے، یہ آپ کو پڑھنا سکھایا ہے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔